you. इसी में आप सबकी सलामती हो। थोड़ी देर के लिए खड़े रहेंगे, जो लोग बैठे हैं प्लीज खड़े रहें, खुदा के कलाम की इज्जत कीजिए। इससे पहले कि खुदा के कलाम को बयान करें, आपको बताना चाहता हूँ, यह आखिरी सरमन होगा इस सीरियल का। डिवाइन विजडम की जो सीरियल है, लाही हिकमत लाही दानिश का आखिरी सरमन। और अगले इतवार को हम नई सीरियल यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। और मैं मान रखता हूँ कि जैसे आपने इस सीरियल में ब्लेसिंग को हासिल किया, बरकत को हासिल किया, इस तरह आने वाली सीरियल में भी कलाम के गहरे भेद आप पर आया होंगे। और पौलुस रसूल कहता है कि मेरे लिए दुआ करो ताकि कलाम के गहरे भेद प्रकाशवात मुझ पर नाजिल हो। तो आपकी दुआओं से ये कलाम खादमों पे नाजिल होता है। तो आप ज़रूर दुआ किया करें मेरे लिए, ताकि मैं इन सारी चीज़ों को फेस कर सकूं और खुदा के नाम को जला दे सकूं। तो मेहरबानी से आप दुआ के अंदर रखा करें। घरों के अंदर जब दुआ करते हैं, फैमिलीज के अंदर जब दुआ होती है, तो ज़रूर अपने जो है वो घरों के अंदर दुआ किया करें ताकि कलाम की गहरे भेद नाज़िल हो। शायरबानी जो है नेक्स्ट संडे हम देंगे आपको। तो आज जो है वो मिस होगा, लेकिन नेक्स्ट संडे हम शायरबानी यहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि मेरे साथ खुदा के कलाम में से हवाला निकालिए। आज का जो सरमन होगा, वाइज विल इंस्ट्रक्ट, अहले दानिश तालीम देंगे। तो बड़ी खूबसूरत बात है आज खुदा के कलाम में से बयान करने को। डिवाइन विजडम की सीरियल का जो सरमन है, अहले दानिश तालीम देंगे। और मैं चाहूँगा मेरे साथ हवाला निकालिए, दानियल 11 बाब उसकी 32 आयत खुदा के कलाम में से। दानियल 11 बाब उसकी 32 आयत खुदा के कलाम में ये लिखा है, 11 बाब उसकी 32 आयत। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। आइए खुदावंद के कलाम में से निकालिए। मैं चाहूंगा कि 32 आयत को हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे। 11 बाब उसकी 32 आयत। और वो अहदे मुकद्दस के खिलाफ शरारत करने वालों को खुशामद करके बरगश्ता करेगा, लेकिन अपने खुदा को पहचानने वाले तकवीयत पाकर कुछ कर दिखाएंगे। और वो जो लोगों में अहले दानिश हैं, बथेरों को तालीम देंगे, लेकिन वो कुछ मुद्दत तक तलवार और आग और सीढ़ी और लूट मार से तबाहाल रहेंगे। और जब तबाही में पड़ेंगे तो उनको थोड़ी सी मुद्दत से तकवीयत पहुंचेगी, लेकिन बथेरे खुशामद गोही से उनमें आएंगे। और बाद अहले फहम तबाहाल होंगे, ताकि पाक व साफ और बरक हो जाएं, जब तक आखिरी वक्त ना आ जाए, क्योंकि ये मुकर्रर वक्त तक मुत्तवी है। और इसी किताब का दानियल 12वां बाब उसकी पहली आयत सुनिए। खुदा के कलाम में दानियल 12वां बाब उसकी पहली आयत, खुदा के कलाम में लिखा है, और उस वक्त मिकाएल फरिश्ता, मुकर्रर फरिश्ता जो तेरी कौम के फर्जंदों की हमायत के लिए खड़ा है, उठेगा। और वो ऐसी तकलीफ का वक्त होगा कि इब्तदाई अक़वाम से उस वक्त तक कभी ना हुआ होगा। और उस वक्त तेरे लोगों में से हर एक जिसका नाम किताब में लिखा हुआ होगा रिहाई पाएगा। और जो खाक में सो रहे हैं उनमें से बथेरे जाग उठेंगे, बाज हयात अब्दी के लिए और बाज रसवाई और जिल्लत अब्दी के लिए। और अहले दानिश नूर फलक की मानत चमकेंगे, जिनकी कोशिश से बथेरे सादिक हो गए, सितारों की मानत अब्दुलबाद तक रोशन होंगे। और आखिरी रेफरेंस खुदावंद के कलाम में से दूसरा तिमोथियुस दूसरा बाब खुदावंद के कलाम में से उसकी पहली आयत खुदावंद के कलाम में से तिलावत की जाएगी। दूसरा तिमोथियुस दूसरा बाब उसकी पहली आयत, खुदा के कलाम में ये लिखा है, दूसरा तिमोथियुस दूसरा बाब उसकी पहली आयत, बस ए मेरे फर्जंद, तू उस फजल से जो मसीह यस्सु में
ہے, مضبوط بن. اور جو باتیں تو نے بہت سے گواہوں کے سامنے مجھ سے سنی ہے ان کو ایسے دیانتدار آدمیوں کے سپرد کر جو اوروں کو بھی سکھانے کے قابل ہوں. خداوند کے پاک کلام کی پڑھے سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. شکر سے بیٹھ جائیے, بیٹھ جائیں ذرا تھوڑی دیر کے لیے. میں چاہوں گا پاک روح کے لیے روح القدس کے لیے زوردار تعلیم جا کر خدا کے نام کو سنتے ہیں. بہت کم تعلیم, بہت کم تعلیم. وائز ول انسٹرکٹ, اہل تعلیم جو اہل دانش ہیں وہ کیا کریں گے, تعلیم دیں گے. تو دنائی وزڈم بہت ضروری ہے, حکمت بہت ضروری ہے. دنائی ہے نا, دنائی جو ہے وہ دنیا کے علم سے ملتی ہے, مگر روحانی جو آسمانی حکمت دنائی ہے نا وہ خدا کے کلام کو سننے سے ملتی ہے. اور روح القدس پاک روح ہولی اسپرٹ جو ہے وہ ہمیں دیتا ہے, یہ مانگنے سے ملتی ہے. جب مانگیں گے تو خدا کیا کرے گا, آپ کو دے گا. آمین. نہیں مانگیں گے نہیں ملے گی. تو پھر دنیا جیسے لوگ ہی نظر آئیں گے, حکمت نہیں نہ ہوگی, دنائی نہیں ہوگی, فیملیز کو ڈیل کرنا نہیں آئے گا, گھرانوں کو ڈیل نہیں کر پائیں گے, فیملی کو, پھر بزنس کو ڈیل نہیں کر پائیں گے, جاب کو ڈیل نہیں کر پائیں گے. اس لیے تو ایک شخص ایک جگہ سے جاب کرتا ہے, 4 دن کرتا ہے, پھر وہاں چھوڑ کے دوسری جاب, کیونکہ دنائی حکمت نیا نہیں ہے. تو دانش ہوگی, وزڈم ہوگی, فہم ہوگا, تبھی تو وہ اس کو ہینڈل کر پائے گا. تو اس لیے خدا سے دنائی حکمت وزڈم کو مانگنا ہے ہمیں. خداوند کے کلام میں لکھے سلیمان نے حکمت مانگی خدا سے, خدا نے کیا کیا, دی اسے. اور خدا نے خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اسے ایسی حکمت دی ویسی اور کسی کو نہیں ملی, کیونکہ اس نے مانگی خدا سے. تو ابھی مانگیے خدا سے, مانگیں گے تو مل جائے گی. اس لیے لکھا ہے یہ حکمت دنائی وزڈم جو ہے خرد, یہ لکھا ہے روڑوں پہ پکارتی ہے, جہاں پہ کراس روڈ ملتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ ٹریفک ہوتی ہے, لوگ آتے جاتے ہیں. یہ آپ کو دنائی مل جائے گی, حکمت مل جائے گی. وہ پکارتی کیا کہتی ہے, اے نادانو آؤ مجھ سے دنائی لے لو, مجھ سے حکمت لے لو. پھر بھی ہم حکمت حاصل نہ کریں, دنائی نہ حاصل, خدا کے لوگ ہو کر اسی طرح رہ جائے, خالی رہ جائے. اس لیے دنیا کے اندر جب تک ہے خدا سے دنائی حکمت وزڈم مانگے, یہ مانگنے سے ملتی ہے. شاگرد یسوع کے ساتھ کتنے سال رہے مگر ذہن نہیں کھلا, دنائی نہیں آئی. دیکھا یسوع مسیح نے ان کا ذہن کھولا, تب وہ کتاب مقدس کو سمجھنا شروع کیا, لوگوں تک خدا کے کلام کو لے کر جانا شروع کیا. دنائی حکمت وزڈم آ گئی ان کو. اس لیے بھائیو بہنوں, خداوند کے سامنے سے خدا کی حضوری میں رہیے اور دنائی کو, حکمت کو مانگیے, تاکہ ساری چیزیں آپ کو مینج کرنا آ جائے, ساری چیزوں کو ڈیل کرنا آ جائے آپ کو. اور خداوند کی کلام میں لکھا ہے اہل دانش, بائبل میں لکھا ہے کیا کریں گے, تعلیم دیں گے. اہل دانش کیا کریں گے, جن کے پاس آسمانی دنائی ہے, جن کے پاس آسمانی حکمت ہے, وہ کیا کریں گے, تعلیم دینا شروع کریں گے. آج بھی آپ دیکھیں ہم لوگ تعلیم دے رہے ہیں, اور جن کے پاس دنائی ہوگی وہی تعلیم دیتا ہوا نظر آئے گا. جن کے پاس دنائی نہیں نا, وہ دنیا کی باتیں, دوسروں کی تعریفیں کرتے ہی آپ کو نظر آئے گا خادم. اس لیے خادم کے پاس تعلیم ہو, نالج ہو, حکمت ہو, وزڈم ہو, اس کے پاس خرد ہو, تاکہ وہ دنائی دینے والا خادم ہو, تعلیم دینے والا خادم ہو. آمین. یہاں پر لکھے اہل دانش تعلیم دیں گے, جن کے پاس دنائی ہوگی وہی تعلیم دیں گے نا. تو ہم تو رکتے نہیں ہے بھائیو, رکتے ہیں کوئی سیریل پہ سیریل, سیریل پر سیریل. یہ بھائیو دنائی ہے, علم ہے, خدا نے ذہن کھولا تبھی تو سنا رہے ہیں آپ کو. ٹھیک ہے, اہل دانش, دانش جو ہوگا وہ دنائی, وہ تعلیم دے گا بھائیو. اس لیے میری اور آپ کی زندگی میں دانش بہت ہو, کلام بہت ہو, کلام کو سنیے. یہ کلام کو سننے سے آتی ہے, یہ روح القدس سے, ہولی اسپرٹ سے آتی ہے. تو خداوند کے کلام کے اندر آج کا جو ٹائٹل ہے, بولیے اہل دانش کیا کریں گے, تعلیم دیں گے. بولیے اہل دانش, جن کے پاس دنائی ہوتی ہے نا, جن کے پاس حکمت ہوتی ہے, وزڈم ہوتی ہے, وہ تعلیم دیتے ہیں. خدا کے کلام کے اندر یہاں پر لکھا ہے کہ ایک پاجی برپا ہوگا, پاجی بائبل میں لکھا ہے. اور بھائیو اسے چھوٹا سنگھ بھی کہتے ہیں, بائبل میں کاشی کتاب میں لکھا ہے, دانیل کی کتاب میں بھی چھوٹا سنگھ لکھا ہے. لکھا ہے ایک پاجی برپا ہوگا. پاجی کا مطلب ڈیول کنگ ہوگا, شیطانی بادشاہ ہوگا. وہ لکھا ہے وہ اخیر زمانہ میں, آخری وقت میں, اینڈ ٹائم کے اندر. بھائیو ہم سب اینڈ ٹائم کے اندر چل رہے ہیں, آخری وقت کے اندر ہم جا رہے ہیں. تو بھائیو یہ
आखिरी टाइम के अंदर लिखा है वो बाजी बर्पा होगा। बाजी मतलब एक बादशाह, जो डेवल होगा, जो अब्लीस होगा, वो बादशाह होगा, उसके अंदर सारी फोर्सेस होगी, वो बर्पा होगा। और लिखा है वो अपनी चापलूसी के जरिया से क्या करेगा? चापलूसी करेगा और ईमानदारों को गुमराह कर देगा। वो ऐसा तरीका बनाएगा, ऐसा सिस्टम बनाएगा कि वो क्या करेगा? दुनियादार लोगों को कलीसिया में दाखिल करेगा। वो पाजी बर्पा होगा। फिर लिखा है वो क्या करेगा? गुमराह करने वाला होगा, गुमराही पैदा करेगा दुनिया के अंदर, खुदा से दूरी पैदा करेगा ईमानदारों की जिंदगी के अंदर और उनको ओहदे देगा। आप देखिए चर्च के अंदर आकर पाजी का जो शख्स है वो जो मुकर्रर करेगा, ओहदे, रुपया पैसा देगा, घुसो चर्चों के अंदर, और बड़े बड़े आपको लोग ऐसे आएंगे कि चर्च के अंदर घुस जाएंगे और तालीम वो झूठी देते होंगे, तालीम बाइबल की नहीं, वो अपनी मन गढ़ कहानियां सुनाते नजर आएंगे। तो लिखा है वो भाइयों उसका सिस्टम ये होगा कि वो चर्चिस के अंदर ईमानदारों की जमात के अंदर खादमों के साथ क्या करेगा? ऐसे लोग घुसेड़ देगा ताकि वो उनको गुमराह कर दे, उनको खुदा से हटा दे। ये वक्त आने वाला है भाइयों, ये आखिर जमाना के अंदर है। तो भाइयों आपको बड़ा समझदार रहना है। ऐसा शख्स जो खुदा से दूर है, जो दुनियादार है, वो घुस आएगा चर्चेस के अंदर, कलीसियों के अंदर, ताकि वो क्या करे? कलीसियों को तबाह करे। तो आज बेशुमार जो दुनिया के अंदर देखे ऐसी ऐसी तालीम पाई जाती है ताकि खुदा के लोग गुमराह होते नजर आते हैं। गुमराही दुनिया के अंदर आ रही है। ईमानदार जो है चर्चिस के अंदर आप देखिए कि दुनियादार लोग घुसे हुए हैं, और अब्लीस जो है वो यही तो चाहता है कि दुनियादार लोग, और देखिए जो बाजी बर्पा होगा वो क्या करेगा? अपने सिस्टम के अंदर ऐसा पैदा करेगा कि लोगों को गुमराह करेगा, गुमराह करने की वजह से वो लोगों को ओहदे देकर चर्चिस के अंदर घुसेड़ देगा और लोग गुमराह होते चले जाएंगे। क्या करेगा? वो गुमराही पैदा करेगा, खुदा से दूरी पैदा करेगा। और दानियल की किताब के अंदर तो उसके बारे में अब देखिए किस कदर डिटेल के साथ लिखा है कि वो क्या करेगा? खुशामदीद करेगा। कहते खुशामदीद करना, खुशामदीद, बड़ी खुशामदीद करेगा। और खुशामदीद के जरिए से वो, आज देखो खादमों की बड़ी तारीफ की जाती है, फलां लोगों की तारीफ की जाती है, वो तारीफ करते करते अंदर चर्च में घुस आएंगे, वो कहने लगे भैया बंदा बड़ा अच्छा है, मेरी तारीफ ही करता रहता है। खादम उनको बनाएंगे सामने, बड़ी तारीफ कर देंगे, और वही क्या करेंगे? डेवल की पावर्स होंगी, डेवल उनको गुमराह करता चला जाएगा। लिहाजा मुझे और आपको क्या करना है? उस शख्स, ऐसे लोगों से बचना है जो खुदा से दूर ले जाते हैं, जो हमें गुमराही की तरफ ले जाते हैं, खुदा से दूर हटा देते हैं। लिखा है वो क्या करेगा? वो खुशामदीद के जरिए से, तारीफों के जरिए से आपको ओहदे देगा, आपको रुपये पैसा देगा कि खुदा को छोड़कर, मसीह को छोड़कर मेरे पीछे आ जाए, और लोग गुमराह हो जाएंगे। बाइबल में लिखा है बेशुमार लोग, दुनिया के लोग गुमराह होते चले जाएंगे और तबाह व बर्बाद होते चले जाएंगे। और भाइयों इसके बारे में लिखा है कि जैसे एंटियोखस, लिखा है इजराइल के अंदर उसने अहद बांधा, और वो भी लिखा है कि मीरे अहद से मुकर जाएगा। मीरे अहद होता है कि जो वो क्या करेगा? अहद बांधेगा इजराइल के साथ। जैसे एंटियोखस जो सिकंदर आजम का एक कमांडर था, उसने क्या किया? वो बनी इस्राइल के साथ अहद बांधा, और फिर वो उनके साथ जो अहद बांधा और वो तोड़ दिया अहद। इस तरह ये जो पाजी होगा, इसके बारे में लिखा है जो ये किंग होगा, डेविल किंग, अब्लीस का तरफ से ये बादशाह होगा, ये क्या करेगा? ये भी अहद बांधेगा इस्राइल के साथ, ईमानदारों के साथ अहद बांधेगा, और फिर क्या? मेरे अहद को तोड़ डालेगा। मेरे अहद को वो मनेगा नहीं, अहद भी तोड़ देगा। फिर लोग मत तेरे नाल आ, फिर वो क्या करेगा? उन पर जुल्म करेगा, ईमानदारों को सताएगा, दुख देगा, और लिखा अहद को क्या करेगा? तोड़ देगा। अहद को क्या होगा? बोलिए। जैसे हस्बैंड वाइफ अहद बांधते हैं, शादी का है, मगर बेशुमार अहद को तोड़ देते हैं, ये गुनाह है। खुदा के साथ चलने का वादा किया मगर नहीं चले, तो अहद को तोड़ा है, ये गुनाह किया है। जैसे एक ईमानदार बिलीवर बपतिस्मा लेता है, अहद करता है खुदा के साथ चलने, ईमानदारों की जमात में शामिल होने का अहद करता है, नहीं चलता,
عہد کو توڑ دیتا ہے، بریک کر دیتا ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ جیسے آپ خدا کے ساتھ چلنے کا عہد کرتے ہیں، نہیں چلتے، عہد کو توڑ دیتے ہیں۔ جیسے لیڈرشپ کو مقرر کیا جاتا ہے تاکہ خادم کے ساتھ خدمت کی جائے، چرچز کے اندر خدمت کی جائے، اور جب وہ خدمت نہیں کرتا، آتا ہی نہیں، اس کو عہد کو کیا کیا؟ بریک کیا، توڑ دیا، تو گناہ کے اندر چلا گیا۔ وہ لیڈر نہیں پتا ہوتا کہ کی ہو رہا ہے۔ اسی طرح وہ پاجی جو ہوگا، وہ جو کنگ ہوگا، ڈیول کنگ، اینٹی کرائسٹ، مخالف مسیح، وہ بھی بھائیو عہد کو توڑے گا، اور وہ کیا کرے گا؟ گمراہی پیدا کرے گا، ایمانداروں کو خدا سے ہٹاتا چلا جائے گا، اور لوگ کیا ہوں گے؟ خدا سے ہٹتے چلے جائیں گے۔ لہٰذا بھائیو خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہے؟ مضبوط رہنا، خداوند کے ساتھ جڑے رہنا، اور ان چیزوں کا علم آپ کے پاس اور نالج ہو کہ دنیا کے اندر آخری زمانہ کے اندر آپ دیکھیں کس قدر دنیا کے اندر جنگوں کا سما ہے، لوگ گھبرائے ہوئے ہیں، لوگ پریشان ہیں۔ یہ اینڈ ٹائم کے اندر، آخری زمانہ کے اندر آپ چل رہے ہیں، اس لیے ہمیں بھائیو گمراہی کرنے والے لوگ آئیں گے، گمراہ کریں گے، لیکن مجھے اور آپ کو کیا ہونا ہے؟ مضبوط ہونا ہے، عہد کو توڑنا نہیں ہے، خدا کے ساتھ چلنا ہے، جو خدا کے ساتھ عہد کیا ہے۔ آمین۔ خدا بھائیو آپ کو کھانے کے لیے دے گا، ہر چیز دے گا۔ اب دیکھیے یہ پچھلے سالوں کے اندر جو کیا اسے کہتے ہیں، کووڈ آیا، ہاں کووڈ، لوگ دیکھیے کس حالت میں تھے، پوری دنیا کے اندر بھائیو لوگ برے حالت کے اندر تھے، مگر ایماندار بلیور مقدس لوگ خدا ان کو کھانے کے لیے دے رہا تھا۔ ذرا زور سے تعلیم تو بجائیے اس بات، ہاللیلویا۔ اس طرح اس دور کے اندر بھی وہ بڑا ظلم کرے گا، مگر خدا اپنے لوگوں کو کیا کرے گا؟ ان کی کیئر کرے گا، ان کی حفاظت کرے گا، ان کو بچاتا ہے، چھڑاتا ہے ہمارا خدا۔ وہ فرشتوں کو بھیج دیتا ہے، اور لکھا ہے ایک حمایت کرے گا۔ ایک بائبل میں کیا لکھا ہے یہاں پر؟ حمایت کرنے والا ہے، ایک تو ہولی اسپرٹ ہے، پاک روح، دوسرا کون سا؟ یسوع مسیح بھی ہے، اور کون ہے؟ پاک روح ہے، اور حمایت کرنے والا، اور جی سوری سن آف گاڈ، وہی لکھا ہے۔ ایک اور کا ذکر ہے، سنیے، جو حمایت کرے گا، ہماری حمایت کرے گا، میکائیل فرشتہ، ہاللیلویا۔ لکھا ہے میکائیل فرشتہ، لکھا ہے ہماری حمایت کرے گا، لکھا ہے وہ ستائے گا، ظلم دے گا، ہمیں مارے گا، لیکن لکھا ہے ایک حمایت کرنے کے لیے آئے گا، مقرر فرشتہ، میکائیل فرشتہ جو ہے، یہ جنگیں لڑنے والا فرشتہ ہے بھائیو۔ یہ ایسا فرشتہ ہے جس سے ابلیس بھائی ڈرتا ہے، بولیے آمین۔ ایسا فرشتہ ہے، جنگجو فرشتہ، اس لیے اس کے بارے میں زبور کی کتاب میں لکھا ہے کہ فرشتے ایمانداروں کے عید خیمہ زن ہوتے ہیں، آمین، ہمیں بچاتے اور چھڑاتے ہیں۔ یہ فرشتہ بھائیو یہ جنگیں لڑتا ہے، اس سے ابلیس بھی گھبراتا ہے، اس نے لکھا آسمانوں سے ابلیس کو نیچے پٹکا ہے، ہاللیلویا، خدا کے آرڈر سے۔ میکائیل فرشتہ بھائیو جنگیں لڑنے والا، تو لکھا موسیٰ کی لاش کو آ کر شیطان ڈیول کے فرشتے آ گئے، ان اسی دفنہ مانگے، لکھا میکائیل، وہاں پر لکھا میکائیل فرشتہ آیا، آمین، انہوں نے بھگا دیا ہم کو، ہاللیلویا۔ آئیے ذرا ضرور تعلیم دیں، وہ میری اور آپ کی کیا کرے گا؟ حمایت کرے گا، وہ آج بھی کرتا ہے۔ آج جب حادثے ہوتے ہیں لوگ آپ کو دیکھنا پسند نہیں کرتے، ایمانداروں سے نفرت کی جاتی ہے، مگر لکھا ہے وہ ایک ہے، آتا ہے ہماری مدد کے لیے، آ جاتا ہے، ہمیں جلایا جاتا ہے، فیملیوں کو جلایا جاتا ہے، مگر ایک حمایت کرنے کے لیے آ جاتا ہے۔ میری زندگی میں یہ ایکسپیرینس ہے کہ وہاں گلی کے اندر ہم چرچ کرتے تھے، وہاں پر لوگوں نے ہمیں منع کر دیا چرچ نہیں کرنا، بہت سختی ہم پر آئی، لیکن آپ سوچئے کہ وہاں پر ہم اندر پھر کیا ہونا شروع کیا، ہم نے سارے کچھ اتار دیا کراتے وغیرہ، مگر کمرے میں بیٹھ کر تھوڑے سے لوگ تھے، ہم جتنے بھی تھے ہم دعا کرتے رہے، اور باہر اتنے لوگ تھے، میں آپ کو تقریباً 1000 لوگ ہوگا، اب دیکھیے گلی کے اندر اتنے لوگ آ گئے، مگر ہم اندر جا کے کیا کرنے لگے؟ دعا کرنے لگے، پھر حمایت کرنے والا فرشتہ آ گیا، ہاللیلویا، ہاللیلویا، اس نے بچا لیا، چھڑا لیا، وہ بھائی چھڑا لیتا ہے بھائیو۔ بہت سما تھا جھگڑے کا، مگر خدا نے بھائیو ہمیں محفوظ رکھا، کچھ بھی نہیں ہوا، آئے ہزاروں، لکھا تیرے خلاف آئیں گے تو 7 راستوں، ایک راستے سے آئیں گے مگر جائیں گے 7 راستے، پتہ ہی نہیں چلا کتنے لوگ آئے ہوئے، آج ان کا نام و نشان بھی۔ یہ سارا عزت جلال کس کو ہے؟ لکھا ایک حمایت کے لیے ہے،
दानियल की किताब में लिखा है कौन है? मिकाईल फरिश्ता, जंगजू फरिश्ता। होली स्पिरिट भी हमारी हिमायत करता है, क्राइस्ट भी हमारी हिमायत करता है, खुदा यहोवा भी, मगर वो वही फरिश्ते को भेज देता है, मिकाईल फरिश्ता, वो हमारी हिमायत करता है, हमें बचाता है, छुड़ाता है। लिखा है जब वो शख्स बर्पा होगा तो फिर लिखा है कि एक हिमायत करेगा, वो फरिश्ता आकर क्या करेगा? हमारी खातिर उससे लड़ेगा, खड़ा होगा, उससे भगाएगा। आप बड़े कीमती लोग हैं जो ईमानदार बिलीवर है, मसीह पर ईमान रखते हैं। आमीन, हालेलुया। इसलिए लिखा है कि वादे से मुकरना नहीं है। वादा भाइयों खुदा के साथ चलने, अहद को तोड़ना नहीं है। मसीह के साथ चलने का अहद किया है तो फिर चलिए, दुख आए, सुख आए, भूख आए, नंग आए। और उस तो कहता है मैं बीमारी के अंदर, मैं कूड़े खाने के अंदर, लिखा है डाकों के खतरे के अंदर, जेलों के अंदर, कहता है जिस हालत के अंदर भी मैं खुदावन की क्या करता हूँ? वो शुक्रगुजारी करते हैं। हालात आपके टफ आ सकते हैं, बीमारी आ सकती है, मुश्किल आ सकती है, पैसा कम आपके पास होगा, घर नहीं है, किराए पे रह रहे हैं, जिस हालत के अंदर भी है, खुदावन की क्या करनी हमें? शुक्रगुजारी। पौलुस ने की और शिगिर्दों ने की, जितने सारे शिगिर्द थे, जितने शिगिर्द थे, सब के सब उनकी जिंदगी में दुख ही आए, दुख की हालत में मर गए हैं। कभी नहीं नकार किया, अहद को नहीं तोड़ा, मसीह को नहीं छोड़ा, उन्होंने जाने कुर्बान कर दिए। मैं और आप भी, हम पर भी ऐसे हालात आखिरी जमाना में, एंड टाइम पर आने वाले हैं, लेकिन मुझे और आपको क्या करना है? अहद नहीं तोड़ना, खुदा के साथ चलिए, आमीन, वफादारी के साथ चलिए। गुमराह करने वाली स्पिरिट आएंगी, उस वक्त भी होगी जब एंटी क्राइस्ट आएगा, वो पाजी आएगा, बर्पा होगा। इस तरह आज भी ऐसी फोर्सेस हैं, ऐसी कुव्वतें हैं, ऐसा जो कुव्वतें हैं जो हमें गुमराह करती है, मगर मुझे और आपको क्या करना है? मजबूत बनना है, नहीं टूटना चाहिए। मसीह के साथ वफादारी। हम तो छोड़ देते हैं ना, गलती करते हैं, थोड़ा सा वक्त गुजरता है, गलती करते हैं, फिर उठते हैं, फिर गलती करते हैं, मगर खुदा कितना प्यारा खुदा है। हम गिरते हैं, गलती करते हैं, माफी मांगते हैं, खुदा माफ करता है या नहीं करता? की ख्याल है आसिया? खुदा माफ, कितनी गलती करते हैं, फिर भी खुदा क्या करता है? हमसे माफ करता है, कहता तू बेवफा हो जा, लेकिन मैं वफादार खुदा, हालेलुया। वो सारी जिंदगी वफादार रहेगा, वो वफादार रहेगा। इसलिए हमें भी उसके साथ अहद जो बांधा है वो सारी जिंदगी निभाना है, उसके साथ चलिए, सारी चीजें मिल जाएंगी। दुनिया के अंदर जो चाहिए खुदा देगा, हर चीज देगा आपको। आसमानों पर भी हर चीज, अच्छी चीज खुदा ने रखी है, जमीन पर भी और आसमान पर भी। खुदा के साथ चलिए, जो अहद किया है वो टूटना नहीं चाहिए। मगर लिखा है ये जो शख्स है ये अहद को तोड़ेगा, ये गुमराही पैदा करेगा, गुमराह कर देगा, चर्चिस के अंदर ऐसे लोगों को ओहदे देकर डाल देगा, भेज देगा, ताकि वे ईमानदार गुमराह हो जाए, बड़े बड़े गुमराह हो जाएंगे। और खुदा उनके कलाम में लिखा है कि अहले दानिश क्या करेंगे? तालीम देंगे। जब ये शख्स बर्पा होगा तो ये गुमराह करेगा, ईमानदार गुमराह भी हो जाएंगे, और जो गुमराह होंगे उनके बारे में लिखा है कि अहले दानिश जो ईमानदार है, लिखा उनको तालीम देंगे, और जब वो तालीम सुनेंगे तो फिर वो वापस आ जाएंगे। इस बात की जरूरत है, हालेलुया। ये तालीम देने का मकसद एंड टाइम के अंदर, आखिरी जमाना के अंदर भाइयों, ये मकसद है कि वो तालीम से क्या हो जाएंगे? वापस मसीह की तरफ लौट आएंगे, वो अहद में कायम हो जाएंगे, आसमान पर जाने के लिए तैयार हो जाएंगे। जैसा लिखे अहले दानिश क्या करेंगे? उस वक्त तालीम देंगे। और आज भी अहले दानिश ईमानदार क्या करते हैं? तालीम देते हैं, ताकि ईमानदार मजबूत हो जाए। उस दौर के अंदर भी जब एंटी क्राइस्ट आएगा, मुखालिफ मसीह आएगा, जुल्म करेगा, उनको गुमराह करेगा, तो वो बेशुमार गुमराह हो जाएंगे। मगर लिखा है फिर अहले दानिश उठेंगे और उनको तालीम देंगे, तो तालीम सुनकर वो वापस मसीह को कबूल कर लेंगे, वापस आ जाएंगे। लिहाजा भाइयों, ये तालीम अहले दानिश देंगे, आम शख्स नहीं देगा। इसलिए खुदावंद के कलाम में लिखा है कि हमें क्या करना है? तालीम देनी है, खुदा के कलाम को सुनना है, खुदा से मोहब्बत करनी है, गुमराही के अंदर नहीं जाना, वफादार रहना है, अहद में कायम रहना है, ताकि हम खुदावंद में स्ट्रॉन्ग हो सके। खुदावंद इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको बहुत बरकत दे। पात्रों के लिए भी इसकी जरूरत है। आइए थोड़ी देर के लिए अपने सर को झुकाएंगे और